शहजादी उम्मुल बनीन जो कि मशहूर हैं हज़रत अब्बास से अलमदार की वालदा के नाम से। वफा का शुआर जो है वो हज़रत अब्बास से अलमदार से मिलता है और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ साथ जब भी जिक्र होगा हज़रत अब्बास से अलमदार का जिक्र करते रहेंगे। नाम तो फातिमा था लेकिन कहलवाया उम्मुल बनीन कि हज़रत उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का किरदार वाकई करबला के बाद क्या था। उस वक्त जंग ये तलवार के साथ नहीं लड़ी गई बल्कि गुफ्तार के साथ लड़ी गई। अगर अब्बास मारा गया है तो हुसैन मारा गया है। मुझे 11 मुहर्रम वाले दिन जितना अब्बास करबला की जमीन से मिला मैंने उतने अब्बास की कब्र बना दी। सबसे पहले शबी इन्होंने बनाना शुरू की। ये वो पहली बुनियाद थी जो शहजादी उम्मुल बनीन ने अज़ा की रखी। शहजादी उम्मुल बनीन का तवस्सुल ऐसा तवस्सुल है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अगर शहजादी उम्मुल बनीन का वास्ता देकर कोई दुआ की जाए तो वो कभी रद्द नहीं होती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अजिल फरजहुम व अजमईन। तमाम हम्द है परवरदिगार आलम के लिए और लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। आज की गुफ्तगू शहजादी उम्मुल बनीन जो कि मशहूर हैं हज़रत अब्बास से अलमदार की वालदा के नाम से। और आज ये देखेंगे कि ये शहजादी जो कि हज़रत अब्बास अलमदार की वालदा हैं। हज़रत अब्बास अलमदार के बारे में अगर बात की जाए तो उनको वफा का परवरदिगार कहते हैं। वफा का शुआर जो है वो हज़रत अब्बास से अलमदार से मिलता है। ऐसी वफा उन्होंने की करबला के मैदान में कि जो 1400 साल से लेकर आज तक जिंदा है और क़यामत तक ये वफाओं के गीत हम मोमिनीन गाते रहेंगे और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ साथ जब भी जिक्र होगा हज़रत अब्बास से अलमदार का जिक्र करते रहेंगे। ऐसी क्या खसूसियत थी इस शहजादी में, ऐसा क्या तरबियत की अपने बेटे की कि वो बेटा अब्बास से अलमदार बना। शहजादी की शादी जब होती है मौला अली अलैहिस्सलाम से तो उस चौखट पर आकर सजदा करती हैं और कहती हैं कि मैं ज़हरा की कनीज बनकर आई हूँ। नाम तो फातिमा था लेकिन कहलवाया उम्मुल बनीन। इसके पीछे क्या हकीकत थी कि जब शहजादी उम्मुल बनीन को फातिमा करके पुकारा जाता तो इमाम हसन हुसैन और ज़ैनब कुबरा और उम्मे कुलसूम को उनकी वालिदा मोहतरमा शहजादी फातिमा तो ज़हरा याद आ जाती। तो जब आपने देखा कि मेरे फातिमा नाम पुकारने की वजह से हसन हुसैन को उनकी वालिदा मोहतरमा याद आ जाती हैं तो आपने उम्मुल बनीन कहलवाया। हमने आज तक किताबों में यही पढ़ा है कि हज़रत अब्बास से अलमदार की वालदा। आज मैं थोड़ी सी रोशनी ये डालूंगी कि हज़रत उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का किरदार वाकई करबला के बाद क्या था। आज जो मरसिया पढ़ा जाता है, मजालिस होती हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जिक्र होता है, इसमें किस कदर हिस्सा है जनाब उम्मुल बनीन का। सानहे करबला के बाद जब नेज़े खामोश हो गए, तलवारें म्यानों में चली गईं, लेकिन जंग उस वक्त भी जारी थी। उस वक्त जंग ये तलवार के साथ नहीं लड़ी गई बल्कि गुफ्तार के साथ लड़ी गई, किरदार के साथ लड़ी गई। उस जंग में शामिल हजरत इमाम सैयद साजिदीन ज़ैनुल आबिदीन शामिल थे, जनाब बीबी ज़ैनब कुबरा शामिल थी और हजरत उम्मुल बनीन शामिल थी। शहजादी उम्मुल बनीन के 4 बेटे करबला में शहीद हुए। ये 4 शुहदा की मां थी, इसीलिए इनको उम्मुल शुहदा भी कहा जाता है। उम्मुल शुहदा का लक़्ब इनको मोहम्मद वाले मोहम्मद ने अता किया। जब मदीना में मनादी की गई कि करबला का लुटा हुआ काफिला मदीना में वापस आ गया है, मनादी वाले ने जब मनादी की और कहा कि करबला का लुटा हुआ काफिला मदीना में पहुंच गया है तो शहजादी उम्मुल बनीन को पता चलता है और वो आकर पूछती हैं कि हुसैन कहाँ है। तो मनादी वाला कहता है कि तेरा अब्दुल्ला भी मारा गया, तेरा जाफर भी मारा गया, तेरा उस्मान भी मारा गया, लेकिन आप बार बार पूछती हैं हुसैन कहाँ है, हुसैन कहाँ है। लेकिन जब मनादी वाले ने कहा ना तेरा अब्बास भी मारा गया तो शहजादी कहती हैं अब मुझे यकीन हो गया कि हुसैन भी मारा गया। अगर अब्बास मारा गया है तो हुसैन मारा गया है। और मक्तल की किताबों का अगर मुतालिया करें तो जब पहली दफा ज़ाहिर इमाम हुसैन बनकर शहजादी उम्मुल बनीन मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोजे पर आई तो रो रो के उस वक्त तक शहजादी उम्मुल बनीन की आंखों की बेनाई चली गई थी। आपने फरमाया, आपने कहा कि मुझे अब्बास की कब्र पर ले चलो। जब अब्बास की कब्र पर आई तो आपने हाथ फेरना शुरू किया तो वो कब्र छोटी थी। आपने मौला सज्जाद से कहा, सज्जाद मेरे अब्बास का कद इतना छोटा तो न था
کہ تو نے اتنی چھوٹی قبر بنائی عباس کی. اس پر مولا سجاد علیہ السلام نے ایک جملہ کہا. مولا نے رو کر فرمایا اے دادی ام البنین، مجھے 11 محرم والے دن جتنا عباس کربلا کی زمین سے ملا میں نے اتنے عباس کی قبر بنا دی. شہزادی ام البنین کا بہت بڑا حصہ ہے آزاداری کے فروغ میں. یہ وہ واحد خاتون ہیں جو جنت البقیع میں جاتی اور سب سے پہلے شبی انہوں نے بنانا شروع کی. یہ جنت البقیع کی مٹی اکٹھی کرتی اور اس سے قبریں بناتی. ایک قبر پر حسین کا نام لکھتی، ایک قبر پر عباس کا نام لکھتی، اپنے چاروں بیٹوں کا نام لکھتی، کسی قبر پر علی اکبر کا نام لکھتی اور مرثیہ پڑھتی. اور ان کے مرثیہ، ان کے نوحہ پڑھنے کی وجہ سے، ان کی عزا کی وجہ سے مدینے کے لوگ اکٹھے ہو جاتے اور وہاں پر گریہ برپا ہو جاتا. یہ وہ پہلی بنیاد تھی جو شہزادی ام البنین نے عزا کی رکھی. عزا خانہ بنایا جنت البقیع کو اور لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کیا اور لوگوں کو مصائب آل محمد بیان کرنے شروع کیے. لوگوں کو بتایا کہ میرا حسین کس طرح سے گھوڑے سے اترا، میرا عباس کس طرح سے گھوڑے سے اترا، علی اکبر کو کیسے برچھی لگی. ایک ایک قبر بنا کر اس پر مرثیہ پڑھتی اور سننے والا ان کے مرثیے پر دل کھول کے گریہ کرتا. اس طرح فروغ عزائے حسین منعقد ہوتی. جس مومن یا مومنہ کی کوئی دعا قبول نہ ہوتی ہو، کوئی منت قبول نہ ہوتی ہو، تو اس کے لیے ایک چھوٹا سا عمل، ایک تحفہ دینے لگی ہوں آپ کو. شہزادی ام البنین کا توسل ایسا توسل ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو اگر شہزادی ام البنین کا واسطہ دے کر کوئی دعا کی جائے تو وہ کبھی رد نہیں ہوتی. اور مولا عباس کو ان کی والدہ محترمہ شہزادی ام البنین کا واسطہ دو تو وہ کبھی بھی رد نہیں کرتے. وہ چھوٹا سا عمل یہ ہے کہ آپ نے 2 رکعت نماز پڑھنی ہے، ہدیہ کرنا ہے جناب ام البنین سلام اللہ علیہ کو، اور اس کے بعد تسبیح زہرا پڑھ کے 11 مرتبہ تسبیح پوری کرنی ہے درود پاک کی. یعنی کہ 1100 مرتبہ آپ نے درود پاک کا گلدستہ بنا کے شہزادی ام البنین کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. اور مولا عباس علیہ السلام کو ان کی والدہ محترمہ کا توسل دے کے، ان کا واسطہ دے کر دعا کرنی ہے اور 11 روز یہ عمل کرنا ہے. انشاءاللہ 11ویں روز آپ کی ہر دعا، ہر مشکل اور ہر پریشانی دور ہو جائے گی. وہ اس لیے کہ شہزادی ام البنین کی شخصیت، آپ کا کردار محمد و آل محمد کی نظر میں بہت بلند ہے. آپ نے سانحہ کربلا کے بعد حضرت زینب سلام اللہ کے اقدار کو لے کر آگے بڑھتی ہیں. آپ نے محمد و آل محمد کے محبت میں اور ان کے عشق میں پوری زندگی گزار دی. اپنے بیٹے قربان کر دیے، لیکن ساری زندگی یا حسین کر کے روتی رہی، ساری زندگی علی اکبر کو یاد کر کے روتی رہی، اور جب تک زندہ رہی حضرت زینب سلام اللہ علیہ کی چادر کو یاد کر کے روتی رہی. میں دعا گو ہوں کہ اس شہزادی کے صدقے تمام مومنین مومنات کی مشکل آسان ہو اور ہمیں ان کی سیرت پر چلنے کی پروردگار عالم توفیق عطا فرمائے.